माना मुझे, तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। जी प्रोग्राम में आज 2-3 सियासी मौज़ूआत हैं जिन पे सवालात उठाने की कोशिश करेंगे और जवाबात लेने की भी कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो ये कि मुस्लिम लीग नून के अंदर मुफाहिमत का बयानिया चलेगा या मज़ाहिमत का बयानिया चलेगा, क्योंकि शहबाज शरीफ की रिहाई के बाद से डोमिनेट कर रहे हैं वो मुस्लिम लीग नून की सियासत को। खासतौर पे पीडीएम का सबराही इजलास जो ओवर द वीकेंड हुआ उसमें भी शहबाज शरीफ शरीक थे, लेकिन उस सबराही इजलास के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें शहबाज शरीफ नहीं बोले और मौलाना प्लस मरियम नवाज डोमिनेट करते रहे। और फिर मरियम नवाज ने जो एक स्टेटमेंट भी दिया, उन्होंने कहा कि जी अगर मज़ाहिमत होगी तो ही मुफाहिमत होगी, क्योंकि पावर के साथ ही बातचीत करती है। तो अब क्या नून लीग के जो अंदर की सियासत है जिसका इम्पैक्ट फिर अपोजिशन की भी मुत्तहिदा सियासत पे पड़ता है, तो नून लीग के अंदर अब कौन सा बयानिया इस सूरत हाल में, जबकि शहबाज शरीफ रिहाई के लिए बाहर हैं, रिहाई के बाद से बाहर हैं, कौन सा बयानिया चलेगा? मुफाहिमत का कामयाब रहेगा या मज़ाहिमत का कामयाब रहेगा? और इसकी पाकिस्तान की सियासत पे, इसके गवर्नमेंट के सर्वाइवल पे क्या असरात पड़ सकते हैं, ये सवालात रेज करेंगे। दूसरा, मुत्तहिदा अपोजिशन जो इतनी ज्यादा भी मुत्तहिद नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम से बदस्तूर अलग ही है और पीपल्स पार्टी के माइनस पीडीएम ने जल्द से जुलूसों का एक राउंड 2, एक नया एहतजाजी सिलसिला जो है वो स्टार्ट करना शुरू कर दिया है। अब यहाँ पर 2-3 बुनियादी सवालात हैं कि पीपल्स पार्टी के बगैर क्या पीडीएम का जो ये राउंड 2 है हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का, ये कामयाब हो सकता है? और अब जबकि मुश्किल से 2 साल रह गए हैं, 2 साल से भी कम वक्त, आखिरी 1 साल में तो एमएनएज एमपीएस वैसे भी इलेक्शन की तैयारी शुरू कर देते हैं, तो जो 1 साल रह गया है इसमें क्या ये टाइम मुनासिब है हुकूमत को गिराने के लिए? क्या हुकूमत गिर सकती है? तो फिर पीडीएम अपनी एनर्जीज क्यों वेस्ट कर रही है इन जुल्ते जुलूसों के हवाले से? ये कुछ सवालात के जवाब हैं जिनके जवाबात ढूंढने की कोशिश करेंगे। और फिर जहांगीर तरीन फैक्टर है, बजट सामने आने वाला है, अपोजिशन तो टफ टाइम देगी ही पार्लियामान के अंदर, लेकिन जहांगीर तरीन भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को रोजाना की बुनियाद पे जो है कुछ ढके छुपे हल्के फुल्के पैगाम जो है भिजवा रहे हैं। और अब एक बार फिर जहांगीर तरीन ग्रुप और हुकूमती ग्रुप के दरमियान एक नई टसल का, जिसने शहजाद अकबर साहब पे कुछ इल्जामात लगाए गए, नज़ीर चौहान की तरफ से मुकदमेबाजी, मतलब बयानबाजियों के बाद अब मुकदमेबाजी शुरू हो गई है। तो जहांगीर तरीन फैक्टर कितना हुकूमत को इम्पैक्ट कर सकता है, ये सारे वो अहम इशूज हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े ज़बरदस्त गेस्ट आज मौजूद हैं, सीनियर मेंबरान हैं अपनी अपनी जमातों के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर सरकर्दा मरकज़ रहनुमा हैं, सेनेटर हैं एजाज चौधरी साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं, तारिक फजल चौधरी साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकजी पॉलिसी साज रहनुमा हैं निसार खोड़ो साहब, वो मुझे कराची से ज्वाइन कर रहे हैं। तारिक फजल साहब, पहला सवाल आपसे, एक तो ये कि नून लीग में अब मुफाहिमत का बयानिया चलेगा या मज़ाहिमत का, और कामयाब आपका बयानिया कौन सा होगा? क्योंकि कन्फ्यूजन का शिकार नजर आता है, एक दिन मुफाहिमत की तरफ चल पड़ते हैं, अगले दिन कहते हैं कि नहीं जी मज़ाहिमत होगी तो ही मुफाहिमत कामयाब होगी, फिर उसके बाद कहते हैं कि नहीं हमारी इदारों के साथ सुलह हो गई है, फिर कहते हैं कि जी ठीक है हम एक चांस और शहबाज शरीफ को दे रहे हैं। तो आप लोग इतनी कन्फ्यूजन का शिकार क्यों है? फैसला कर लें कि आप लोगों ने क्या करना है। बहुत शुक्रिया गरीदा, आज आपने प्रोग्राम में दावत दी। देखें, ये जो 2 लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किए हैं, मज़ामत या मफामत, ये सिर्फ आपने नहीं बल्कि मीडिया पे अक्सर मैं देखता रहता हूँ, सवाल भी हमसे होते रहते हैं, तबसरों में भी 2 लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। पहली बात तो ये है कि हमारे पास ना तो कोई ऐसा असला है, ना कोई ऐसे कोई टैंके हैं, ना तोपे हैं जो लेके हम कोई मोर्चा संभाले हुए और हमको मज़ामत कर रहे हैं। हम अपने एक उसूली मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं, कल भी और आज भी खड़े हैं। हमारी पार्टी का अपना एक मंशूर है, एक नज़रिया है, मियां नवाज शरीफ साहब का एक नज़रिया है। मौजूदा हालात में जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट बनी 2018 में, उसके ऊपर हमारा एक मौक़िफ़ है जो बड़े वाज़ेह है। हमारी लीडरशिप को जाली मुकदमात में उलझाया गया, एक आप ये कहें कि इंतकामी सियासत का निशाना बनाया गया, बड़ा वाज़ेह है। और हमारा एक वे फॉरवर्ड है कि सियासत पाकिस्तान में कैसे होनी चाहिए, और हर शख्स को आइन में जो उसका किरदार मुतय्यन है उसके तहत काम करना चाहिए।
اس کے اوپر ہم کھڑے ہیں. ٹھیک اس ہے. کو آپ اگر مذمت کہتی ہیں تو ہم کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. دوسری طرف اگر ہم یہ کہتے ہیں جناب کہ ہمارا کوئی کسی ادارے سے کوئی لڑائی نہیں ہے, کسی فرد سے کوئی لڑائی نہیں ہے, کسی سے کوئی ٹکراؤ نہیں ہے, نہ ہم کسی کے ساتھ کوئی الجھنا چاہتے ہیں, نہ ہم الجھے ہیں, ہمارا جو موقف میں نے آپ کو بتا دیا وہ بڑا واضح ہے. وہ اگر آپ مذمت کہتے ہیں اور اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کسی سے لوگ لڑ نہیں اداروں کے رہے, ساتھ بات آپ چیت اس کو کرنا مفاہمت چاہتے ہیں کہ کہتی نہیں ہیں. کرنا چاہتے, کیونکہ شہباز شریف صاحب انٹرویوز دیتے ہیں وہ تو پاؤں پکڑنے تک کی باتیں کر لیتے ہیں. بالکل ایسا نہیں ہے. یہ سارے الفاظ جو ہیں یہ ڈرا کیے جاتے ہیں مختلف انٹرویوز سے اور ان کے شہباز شریف صاحب نے خود کلپس کہا ہے جڑوا کے. انٹرویو موجود ہے. دیکھیں میری ایک نہیں, بات پاؤں سنیں, کسی اور کے نہیں, نواز شریف کے پکڑنے کی بات کر رہے ہیں, اپنے کسی اور بڑے بھائی کا. وہ تو ظاہر ہے وہ انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ وہ میرے بڑے بھائی بھی ہیں, میرے لیڈر بھی ہیں, اور میں انہیں اپنے والد کا درجہ دیتا ہوں. یہ بات انہوں نے کئی دفعہ کی ہے. مفاہمت کے لیے کہہ اب رہے اس ہیں کا شہباز مطلب شریف یہ ہے, صاحب کے قومی مفاہمت کے لیے ایک بڑے نیشنل پلان کے دیکھیں لیے. قومی جہاں تک مفاہمت کی بات ہے جس میں ملک کسی ایک سمت میں بڑھ سکتا ہے, ایک آپ یہ کہیں کہ جس میں پیس کی بات ہے, امن کی بات ہے, تو اس سے تو کوئی اختلاف نہیں کرے گا. یعنی کہ اداروں سے شہباز شریف بات صاحب کرنے اگر کے یہ لیے کہہ رہے تیار ہیں, ہے نا. دیکھیں ادارے کیا چیز ہے, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ ادارے کیا ہیں. کیوں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بھائی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں سے لڑو, دوسرا کہتا ہے اداروں سے بات کرو. ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے. میں نے آپ کو بڑے کیٹیگوریکلی اور بڑے واضح الفاظ سے یہ بتا دیا ہے کہ اپنے نظریے اور موقف پہ قائم رہنے کا نام اگر مزاحمت ہے تو وہ ہم کر رہے ہیں اور جاری رہیں گے. نواز شریف صاحب اداروں پہ نام لے کے الزام لگاتے رہے کہ دھاندلی میں ملوث ہیں, عمران خان کی حکومت کو لانے میں ملوث ہیں, مجھے اقتدار سے عہدے سے ہٹانے میں ملوث ہیں, لیکن انہی کے ساتھ شہباز شریف بات کرنا چاہتے ہیں. تو پھر کیا اس میں سے ڈرائیو کیا کیا جائے؟ اور شہباز شریف صاحب نام لے کے کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ بڑی عزت کرتے ہیں نواز شریف صاحب کی, تو کیا مجھے یہ بتائیں کہ جو بات میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ سینیٹر صاحب سے بڑی معذرت سے اور ادب سے کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ایک دھاندلی اور ایک جعلی الیکشن کے نتیجے میں معرض وجود میں آئی ہے اور اس کے پیچھے کچھ فورسز تھیں جو ان کو حکومت میں لے کے آئیں اور مسلم لیگ کو ہرایا گیا. کیا یہ شخص آپ کا, کیا یہ بات آپ کا ایک عام فرد جو کہ بازار میں گریڈی لگاتا ہے وہ نہیں کر رہا؟ ایمانداری سے مجھے آپ بتائیں, نہیں کر رہا. اگر یہ نواز شریف کر رہا ہے تو وہ بہت بڑا مجرم بن گیا, اس نے بہت بڑی زیادتی کی بات کر لی ہے. آپ فروٹ لینے جائیں, سبزی لینے جائیں, وہ آپ سے یہ بات کرتے ہیں کہ جناب الیکشن فیئر نہیں تھا, اس میں دھاندلی ہوئی ہے, گورنمنٹ امپوز کی گئی ہے. یہ ساری باتیں تو پاکستان کی پوری قوم کر رہی ہے. اس میں ڈھکی چھپی بات کون سی ہے کہ نواز شریف صاحب نے کوئی ایسا راز افشا کر دیا جو اس سے پہلے لوگوں کو معلوم نہیں تھا؟ نام لے دیا نا, اداروں کے سٹنگ سربراہان کے نام لے دیا, حاضر سروس جرنیلوں کے نام لے دیے. شہباز شریف صاحب اس سے ایگری نہیں کرتے. نواز شریف صاحب ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. ان کا پاکستان کی سیاست میں نہیں بلکہ انٹرنیشنل سیاست کے اندر ایک سٹیچر ہے. وہ جو بات کر سکتے ہیں, ظاہر ہے وہ ہر آدمی تو نہیں کر سکتا, لیکن میں نے آپ کو یہ بات کی ہے کہ جس مزید میں کیا اس کو ریپیٹ کروں, جو سارا سینیریو آپ کو میں نے بتایا ہے خاص طور پہ پچھلے الیکشن کا, اس کے بارے میں تو سارے لوگ بات کرتے ہیں نا کہ وہ کنٹروورشل الیکشن تھا, متنازع الیکشن تھا. ابھی بھی لیکن کنفیوژن برقرار ہے. سینیٹر اعجاز چودھری صاحب, اس کنفیوژن کے ساتھ آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ پی ڈی ایم کے اندر رہ کے آپ کی گورنمنٹ گرا لے گی, آپ کی گورنمنٹ کے لیے خطرہ بن سکتی ہے؟ جی بہت شکریہ غریدہ, مجھے بھی تھوڑا سا وقت دے دیجیے گا. پہلی بات تو یہ انتخابات کے اوپر کر لی جائے, یعنی 2018 کے انتخابات 2013 کے انتخابات سے جتنے بھی ادارے ہیں, الیکشن کمیشن ہے, فیفن ہے یا بین الاقوامی ادارے ہیں, وہ زیادہ کریڈیبل ہیں. اس کی دوسری بات یہ ہے کہ 2013 میں سینکڑوں کے حساب سے پٹیشن تھی تحریک انصاف کی طرف سے بھی اور پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی دیگر جماعتوں کی طرف سے بھی. ویئرایز 2018 کے انتخابات کے بعد کل 23 پٹیشنز ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انتخابات کی کریڈیبلٹی کا فرق کیا ہے. چنانچہ 2013 کے 2008 کے انتخابات سے کہیں زیادہ کریڈیبل انتخابات 2018 کے. اس لیے تو آپ کہنا ہی چھوڑ دیں کہ کوئی جی جعلی انتخابات ہیں. اچھا, اس کے بعد سیاست کے اندر جو ٹینک, توپیں اور تلواریں ہوتی ہیں نا, وہ یہ گفتگو ہوتی ہے, یہی یعنی فرینڈلی فائرنگ ہوتی ہے اور یہی کسی وقت ہٹ وکٹ ہو جاتی ہے. چنانچہ آپ پوری پی ڈی ایم کا بیانیہ جو بالکل ابتدا میں تھا وہ ہی اصل میں انتشار کا باعث بن گیا اور بہت جلد وہ کھل گیا. بیانیہ یہ تھا کہ ہم استعفے دے دیں گے اگر حکومت استعفیٰ نہیں دے گی. تو ایسا ہی ہے نا, ہم انتخابات میں نہیں جائیں گے, ہم سینٹ کا انتخاب نہیں لڑیں گے, ضمنی الیکشن بھی نہیں لڑیں گے, ضمنی انتخاب بھی نہیں جائیں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ سب پیپلز پارٹی نے البتہ اپنے کارڈز بہت دھیان سے کھیلے اور پی ایم ایل این کو چاروں شانے چت کیا. کس طرح میں بتاتا ہوں. انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ ہم پارلیمنٹ سے باہر رہیں گے,
انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ وہ اپنی سندھ حکومت کو قربان کر دیں گے. انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ وہ انتخابات کے اوپر وہ والی رائے رکھتے ہیں جو پی ایم ایل این رکھتی ہے. اس لیے پی ڈی ایم میں ایک بنیادی تضاد تو موجود تھا. جہاں تک مولانا فضل الرحمان کی سربراہی کا تعلق ہے، آپ کو معلوم ہے کہ مولانا بڑی دیر کے بعد پارلیمنٹ سے وہ بھی باہر ہیں، ان کی پارٹی کا بھی کوئی بنیادی رول نہیں ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بیل منڈے چڑھنے والی نہیں تھی. البتہ اس کے درمیان کیا ہوا ہے، ایک لیڈر متعارف کرایا پی ایم ایل این نے اور ایک لیڈر متعارف کرایا پیپلز پارٹی نے. پیپلز پارٹی نے گین کیا پی ایم ایل این کی ناک رگڑی گڑی خدا بخش کے اندر، اور وہیں پہ پیپلز پارٹی زندہ باد کا نعرہ لگوایا. وہیں پہ کہا کہ یہ میرا بھائی ہے اور اس کی والدہ نے جو اسے نصیحت کی ہے وہ بھی میرے لیے بھی نصیحت ہے. یعنی یہاں تک یہ بات پہنچنے کے بعد اندازہ ہوا کہ نہیں، پیپلز پارٹی بالکل اور طرح سوچتی ہے، پی ایم ایل این اور سر. اب آپ تیسرا مرحلہ دیکھ لیں. تیسرا مرحلہ یہ ہے، ایک وہ بیانیہ ہے جو تقاریر نواز شریف صاحب نے کوئٹہ میں کی اور گجرانوالہ میں کی، اور اس میں پاک فوج کے خلاف وہ عامیانہ زبان استعمال کی کہ بلاول بھٹو کو بھی اس سے برات کا اعلان کرنا پڑا. اس کے بعد دوسرا فیز وہ ہے کہ محمد زبیر صاحب اتنے گھنٹے اور اتنے کھانے اور لمبے چوڑے وہ کلیم سامنے آ گئے. اس کے بعد پھر ایک دفعہ واپس آ گیا کہ جی حکومت کو گرانا ہے. اس کے بعد ایک اور مرحلہ آیا، شہباز شریف صاحب رہا ہو گئے. انہوں نے بھی پہلے تو فرار ہونے کی کوشش کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. گورنمنٹ پٹ ہز فٹ ڈاؤن کہ نہیں ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. وجہ کیا تھی کہ جو ان کے بڑے بھائی ہیں جن کے وہ ضمانتی بن کے یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، ابھی ذرا ایک فکر دو سن لیں، وہ یعنی اس کی بھی ضمانت دینے کے قابل نہیں رہے. جو بڑے بھائی تھے انہوں نے ایک بڑا ٹرک کھیلا اپنی بیماری کو سامنے رکھ کے. یہاں سے وہ ظاہر سزا یافتہ ہیں اپیکس کورٹ کے، پھر وہ سپریم یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ سے مفرور قرار پائے، پھر ان کے وہ جال سازی بھی سامنے آ گئی. اب اس اخلاقی حیثیت کے ساتھ آپ جب لوگوں کے پاس جائیں گے تو کوئی ایسا خاص رد عمل نہیں ہوگا. لیکن اس سب کے باوجود ضمنی الیکشنز میں نون لیگ نے آپ کو ہرایا بھی. دیکھیں میں سمجھتا تھا کہ آپ کو ہرایا، میں آپ کو بتاتا ہوں. اور اب وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی درمیان میں ایک سور پوائنٹ نثار کھوڑا صاحب کی طرف بھی جائے. یہ آپ نے سوال اٹھا دیا نا تو یہ سن لیں. میں آپ کو ایک بتاتا ہوں، 2013 کا الیکشن ہوا تھا، اس کے بعد 8 بائی الیکشن ہم نے مسلسل جیتے. راجن پور جیتا، ڈیرہ غازی خان جیتا، ملتان جیتا، فیصل آباد جیتا، یعنی حافظ آباد جیتا، لودھرا جیتا، لاہور جیتا، اور ہر ہونے والے ضمنی انتخاب سے ہم نے 2013 کے الیکشن سے زیادہ ووٹ لیے. لیکن وہ سب پرانی بات ہوگی نا، پرانی نہیں ہے. میں آپ کو دیکھیں نا تجزیہ بتا رہا ہوں. اب بھی سن لیں. ظاہر ہے پی ایم ایل این کی نشستیں تھیں، ٹھیک ہے. ہم اگر گین کرتے، میں وہ عرض کرتا ہوں نا جی، میں آپ مثلاً ایک الیکشن ہے وزیر آباد کا، ہم نے 27,000 ووٹ لیا تھا. اب کتنا لیا؟ 48,000 ووٹ، اور فرق رہ گیا 4,500 ووٹ کا. سملرلی ڈسکا میں ہم نے لیا تھا 61,000 ووٹ، اب لیا 94,000 ووٹ ہم نے گین کیا. چنانچہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت نے چونکہ وہ والی مداخلت نہیں کی جو تاریخی طور پہ ثابت ہے پی ایم ایل این کے وقت کے اندر، یعنی اگر ایک پائی کا بھی ترقیاتی کام نہ کیا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے شفاف طریقے سے انتخابات کو ہونے دیا، اور جو عوام کی رائے تھی وہ سامنے ہے. پی ڈی ایم کو جو راؤنڈ 2 ہے اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے؟ نہیں، پی ڈی ایم سے کبھی بھی کوئی خطرہ نہیں رہا تھا. یہ سارا خطرہ نہیں. راؤنڈ 2 کیا ہے ہی نہیں. دیر از نو راؤنڈ 2. اگر جلسے جلوس کرنے ہیں تو کریں. یہ تو ہٹ وکٹ ہو رہے ہیں یا فرینڈلی فائرنگ کا شکار ہو رہے ہیں، آپس میں ہی نہیں ان کی بنتی. نثار کھوڑا صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ پیپلز پارٹی کے بغیر پہلے راؤنڈ میں آپ لوگ شامل تھے، جلسے جلوس بڑے زبردست آپ لوگوں نے کیے، بڑی شعلہ بیانی، بڑی جذباتی قسم کی تقریریں، بڑی سیاسی ہلچل مچائے رکھی. لیکن اب راؤنڈ 2 کا جو احتجاج ہے وہ آپ کے بغیر ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی کے بغیر پی ڈی ایم کا احتجاج کامیاب ہو سکتا ہے؟ نثار کھوڑا صاحب دیکھیں، ہم نے اپنی نیک نیتی کے ساتھ پی ڈی ایم کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی تگ و دو کی، ہم نے ماحول بنایا، ہم نے جلسے کیے، ہم نے سب کچھ تیاریاں کی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم نے ہمیں مایوس کیا. یہ اچانک کی کنڈیشن کہ جی استعفیٰ دیں گے تو اس کے بعد لانگ مارچ شروع کرے گی، یہ کبھی تھا ہی نہیں. انہوں نے ایسا کر کے میں سمجھتا ہوں اس میں ہوا نکال دی
جو ہم نے ہوا بھرنے کی کوشش کی تھی، جس طرح سے لوگوں کا رسپانس تھا، جس طرح سے لوگ آگے نکل کے آنا چاہتے تھے، وہ ذرا ختم ہو گیا. ٹھیک ہے. اب یہ نئے سرے سے شروع جو اس نے کیا ہے، ان میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ جون میں کچھ نہیں کریں گے، جولائی سے شروع کریں گے. اب وہ جب 2 مہینے یا 3 مہینے جب پیپلز پارٹی سے ناراضگی چل رہی تھی، تو یہ تو نہیں ہے کہ پی ایم ایل این چپ کر کے بیٹھ گئی ہوگی یا جے یو آئی چپ کر کے بیٹھ گئی ہوگی. اگر انہوں نے تیاری جاری رکھی تھی تو میں سمجھتا ہوں ان کو فوری طور پر کچھ کہنا چاہیے تھے، کیونکہ لوگ تو بجٹ کے سے بھی ڈرے ہوئے ہیں اور دوسرے چیزوں نے بھی ان کو تنگ کیا ہوا ہے. لیکن یہ جو پروگرام انہوں نے رکھا ہے، اب اس میں وہ صرف بجٹ کا انتظار کر رہے ہیں نا، اور بجٹ میں پھر وہ پارلیمان کے اندر آپ کے ساتھ مل کے جو ہے شہباز شریف کی قیادت میں وہ حکومت کو وہاں ٹف ٹائم دینا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد پھر بجٹ پیش ہو جائے، پھر اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سڑکوں پہ آ کے نکلیں گے. پارلیمنٹ میں تو ویسے ہی بحث مباحثہ ہوتا ہے، پھر بجٹ پاس ہوتی ہے جس کے پاس اکثریت ہو. اب اکثریت ہونا نہ ہونا بڑا آپ کے پاس بھی سوال ہے، اب سب کے پاس سوال ہے. ٹھیک ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اب جب کہ ہم سے ناراضگی تھی کہ استعفیٰ کیوں نہیں دے رہے ہیں، ہم نے تو انکار کر دیا، لیکن یہ پتہ نہیں کیا بات ہے کہ انہوں نے ابھی تک کوئی استعفے نہیں دیے. پی ایم ایل این یا جے یو آئی یا دوسری پارٹیاں استعفیٰ والے مسئلے کو اگنور کر کے بیٹھ گئی ہیں اور ابھی استعفیٰ کا ذکر ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. یہ ذرا کچھ ایسی بات ہے جو آپ کو خود ہی اندازہ لگتا ہے کہ جی ہاں معاملہ کچھ ٹھنڈا جائے گا. ہم اس حکومت کو نہیں چاہتے، اس نے عوام کی زندگی اجیرن کی رکھی ہے. ہم چاہیں گے کہ یہ حکومت نہ رہے اور عوام کو موقع ملے کہ دوسری لیکن اب دفعہ ٹائم نہیں رہا نا، حکومت نہ رہے اس کا ٹائم نہیں رہا نا. اب آپ کے پاس صرف نہیں یہ بات میں نہیں مانتا، یہ میں نہیں مانتا. آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی اپوزیشن گرا سکتی ہے حکومت؟ دیکھو کل تو عمران خان کے منہ سے بھی نکل گیا کہ اپوزیشن متحد ہوتی تو حکومت گرا سکتی تھی. وہ ان کے منہ سے بھی نکل گیا، جنگ کی ہیڈ لائن میں لگا ہوا ہے. لیکن دیٹ واز اے بگ ایف نا، اگر متحد ہوتی دیٹ واز اے ویری ویری بگ ایف. میں وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ متحد کرنے کی ہم نے کوشش کی تھی، جس میں فروغی باتیں آگے لا کر ایک وہ جو تسلسل سے آگے بات بڑھ رہی تھی اس میں سے آواز. آپ سمجھتے ہیں کہ جلد سے جلوس سڑکوں پر اس دفعہ پی ڈی ایم آپ کے بغیر کامیاب نہیں ہوگی یا کچھ کر سکتے ہیں؟ عوام کے پاس یہی ہتھیار ہے. عوام کی جو ریٹ ہے یہ اسی طرح سے، چاہے ایم آر ڈی تھی تو اس کا بھی یہی تھا کہ عوامی رد عمل سے ہم یہ کر سکتے ہیں، اور دوسرے جو اے آر ڈی تھی یا جو کچھ بھی اور بھی اطلاعات بنے تھے ان کا یہی مقصد تھا کہ عوامی رد عمل دکھا کر اور اس پر پریشر مورل ڈال سکتے ہیں. اب 58-2 بھی تو رہا نہیں. وہ تو مشرف کا زمانہ تھا یا ضیاء الحق کا زمانہ تھا کہ 58-2 بھی تھی اور حکومتیں ڈسمس ہو جاتی تھیں. اب تو وہ ہے نہیں. اب صرف یہ ہے کہ یا تو اسمبلی میں جو ان کے ارکان ہیں وہ اپنی سائڈ چینج کریں یا عوامی پریشر بنے. اسمبلی کے ارکان اپنی حکومت کو چھوڑنا کیوں چاہیں گے؟ مجھے نہیں معلوم کہ کیوں چاہیں گے. اس لیے عوامی پریشر کے علاوہ اور کوئی چیز تو نہیں. عوامی پریشر اور جہانگیر ترین گروپ کا بھی پریشر جو ہے وہ بلڈ ہو رہا ہے. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہو گیا جی، لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. اس کے بعد واپس آئیں گے. نثار کھوڑو صاحب نے جو نون لیگ سے سوال کیا ہے کہ وہ استعفے کیوں نہیں دے رہے، یہ سوال کریں گے، اور سینٹر اعجاز چودھری صاحب سے بھی حکومت کے جہانگیر ترین پریشر گروپ کے حوالے سے کچھ سوالات کریں گے. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. نثار کھوڑو صاحب آپ سے سوال کرتے کہ اب تو پیپلز پارٹی رہی نہیں، تو اب آپ لوگ استعفے کیوں نہیں دے رہے؟ جی ان کے سوال کا براہ راست جواب یہ ہے کہ استعفے دینے کا جو مقصد تھا یا استعفے دینے کا جو پروگرام تھا پی ڈی ایم کا، وہ اسی صورت میں حکمت عملی کامیاب ہو سکتی تھی کہ جب اپوزیشن جو ہے متفقہ طور پر مستعفی ہو. مگر یہ کہ 2 جماعتیں استعفے دے دیتی ہیں اور باقی اسمبلی میں بیٹھی رہتی ہیں، اس سے آپ وہ ٹارگٹ حاصل نہیں کر سکتے جو استعفے دینے کا اصل مقصد تھا. سینٹر صاحب نے ایک تو باتیں کی، مختصر میں ان پہ بات کر لوں. آپ نے فرمایا کہ گڑی خدا بخش میں کوئی پیپلز پارٹی نے کامیابی حاصل کر لی ہو، کوئی ناک رگڑی گئی. اگر یہ کسی کو عزت دینا یا رسپیکٹ دینے کو ناک رگڑنا سمجھتے ہیں تو وہ ان کی اپنی ایک ظاہر سوچ ہے. نہیں سیاسی طور پہ تو ان کی بات درست ہے نا، میں عرض کر دیتا ہوں، وزیر اعظم کے نعرے لگوا دیے گئے. میں عرض کر دیتا ہوں، میں آگے مکمل کرنے دیں نا مجھے. بھٹو صاحب کی سیاست کو، بی بی کی سیاست کو، وہ پاکستان کی 2 دفعہ پرائم منسٹر رہی ہیں،
उनके लिए एक रिगार्ड है, रिस्पेक्ट है, पाकिस्तानी पूरी कौम का है। जो उनके साथ हुआ हम समझते हैं कि वो ज्यादती है। भुट्टो साहब के साथ जो कुछ हुआ हम समझते हैं वो ज्यादती है, वो एक अलग बात है। दूसरी बात ये है, शहबाज शरीफ साहब की जो बात की, बड़े खुश होते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, फरार हो रहे थे, पता नहीं क्या है इसमें, यानी इस तरह का लफ्ज इस्तेमाल करके उनको रूहानी तस्कीन होती है। उन्होंने बाकायदा हाई कोर्ट से रुजू किया जी रूहानी तस्कीन ना, क्योंकि साइज बहुत छोटा है, यानी कोई किसी को ये तो नहीं कि रातों रात किसी को बगैर बताए जा रहे थे। हाई कोर्ट से रुजू किया, गवर्नमेंट से जवाब तलबी हुई, आपके पास कोई ऐसा जवाब नहीं था वहाँ जमा कराने के लिए, और वो बाकायदा उन्हें अदालत ने इजाज़त दी। और वो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है कि वो आपके मीडिया के ज़रिए पूरे पाकिस्तान को पता था कि ही कैन ट्रैवल, वो मुल्क से बाहर जा सकते हैं, उनका नाम हटा दिया गया है। लेकिन उसके बाद जिस भोंडे तरीके से उन्हें रोका गया, उसके बाद ईद वाले दिन दफातर खोले गए, उनका नाम ECL पर डाला गया। बहरहाल ना वो ऐसी उनकी पहले नीयत थी कि मैंने को वापस नहीं आना, अभी भी पाकिस्तान में वो सियासत कर रहे हैं, और जो हमारी कानूनी चाराजोई होगी वो हम करेंगे। बाकी दूसरी बात मैं ये बताऊं जी कि सेनेटर साहब ने ये भी फरमाया कि ये इन वजूहात की बुनियाद पे कौन से ऐसे अखलाकी इक़दार हैं जिनकी बुनियाद पे अवाम के पास जाएँ और पज़ीराई हासिल करें। ये वही इक़दार हैं जिनकी वजह से वो सीटें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती हुई थी, उनमें ये छठे छठे नंबर पे आ रहे हैं। नौशहरा वाली सीट जो है वो हमने नहीं जीती थी ना, वो मुस्लिम लीग नून की सीट थी। उसमें आप देखें, मेरा ख्याल 90s के बाद पहली दफ़ा वो सीट जो है वो गई है उस फैमिली से, जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है। तो लिहाजा बजाय इसके कि हुकूमत ये सोचे कि हमारी कौन सी ऐसी पॉलिसीज़ हैं जिनके नतीजे में अवाम तंग हैं, लोगों के घरों के ऊपर, उनके घरों पे और उनके दिलों पे क्या गुजर रही है, आज चूंकि बजट करीब है, लेकिन इस सब के बहुत सारी ये बातें हो रही हैं। बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करती हुई नजर आ रही है। इस सब के बावजूद तारिक चौधरी साहब देखें जी, मुद्दत पूरी 3 साल हो गए आप लोगों को कहते कहते कि जी अवाम तंग है इस हुकूमत से, अवाम तंग है इस हुकूमत से, अवाम जान छुड़ाना चाहते हैं, लेकिन वहीं के वहीं मौजूद। इसका एतराफ़ तो खुद वज़ीर आज़म ने किया ना। उन्होंने ये कहा कि जनाब जितने लोगों के मसाइल हैं, जितने लोग तंग हैं, अगर अपोजिशन मुत्तहद होती तो हमारी हुकूमत से आसानी से जान छुड़ा सकते थे, हमारी हुकूमत को गिरा सकते थे। इसका मतलब ये है कि खुद वो भी वाकिफ हैं। आपकी परफॉर्मेंस पे चार्जशीट है, ये गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस पे चार्जशीट नहीं है। गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस पे ही कह रहे हैं कि अवाम इतने तंग रहे हैं, 2 साल इतनी मुश्किलात का शिकार रहे हैं कि हमारी हुकूमत आसानी से गिर सकती थी अगर अपोजिशन मुत्तहद रहती। इसका मतलब ये है कि चले अपोजिशन नहीं मुत्तहद रही थी, नालायक अपोजिशन है, लेकिन आप अपनी नामकबूलियत को, अपनी गवर्नमेंट को इतना कमजोर खुद कह रहे हैं कि ये तो आसानी से गिर सकती थी अगर हुकूमत कट्ठा जोर लगाती। लेकिन मैं अपोजिशन से आपसे सवाल तो आपकी परफॉर्मेंस के बारे में करूंगी ना, गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस के बारे में तो नहीं करूंगी ना। मेरे से मेरी परफॉर्मेंस के बारे में जरूर सवाल करें। मैं वज़ीर आज़म के बयान पे तबसरा कर रहा हूँ जो उन्होंने अपनी हुकूमत के बारे में किया है कि हमारी गैर मकबूल हुकूमत को गिराना बहुत आसान था। मैं उनके इस एतराफी बयान का आपसे जिक्र कर रहा हूँ। तो आसान है ना आपके मुताबिक, तो अभी गिरा लें, अभी क्यों नहीं गिरा रहे आप लोग? देखिए बात यह है कि हमारे पास मैं बात करते हैं हमेशा, मैं खुद खरी खरी बात कर रहा हूँ कि हमारे पास आईनी तरीके हैं, हमारे पास कोई गैर आईनी तरीका नहीं है। ना हम किसी चोर दरवाजे से इनको गिराना चाहते हैं, ना किसी चोर दरवाजे से हम इक़्तिदार में आना चाहते हैं। अब अगर नंबर गेम हमारे पास पूरी हुई, हमने जिस दिन समझा कि हम एक नो कॉन्फिडेंस मूव के जरिए इनको गिरा सकते हैं, हम 1 घंटा भी ताखीर नहीं करेंगे। चौधरी साहब, वो किसी ने कहा था कि ई ख्यालस तो महालस तो जुनू, ये तो सोचना भूल जाएं कि तहरीक इंसाफ की इस हुकूमत को ये गिरा पाएंगे, पहली बात। दूसरी बात, ये उस खुशफहमी का शिकार हैं, उस बयानी को नहीं समझ सके। वो तो इस तनाजुर में उन्होंने कहा कि सारी अपोजिशन लगी हुई है हुकूमत गिराने के लिए कि इनका एजेंडा जो है दर हकीकत एहतसाब से बचने का है। वो असल में उसको ऐसा ट्विस्ट दे रहे हैं कि उसका दूसरा मतलब चला सकती है ना, क्लिप चला लें, तो जरा चलवा दे, चलाएं अगर। अच्छा, एक बात चलवाएं जरा। दूसरी बात मैं आपसे अर्ज करूं, 33 माह की हुकूमत है, ठीक है, उसमें 15 महीने कोरोना में कोविड-19 में गुजरे हैं, 5 माह ऐसा लॉकडाउन था कि कर्फ्यू से भी ज्यादा था, ठीक है। उसके बावजूद दुनिया के हमारे जैसे ममालिक की मईशत तबाह हो गई, बैठ गए बिल्कुल, बल्कि तरक्की याफ्ता मुल्क भी बैठ गए। एक्सेप्ट नहीं करती ना निसार खोड़ा साहब से मैं पूछूंगी, और कहते हैं कि आप फिगर फजिंग कर रहे हैं। अच्छा, मैं जो इल्जाम आप इस्हार पे लगाते थे वो काम आप मैं तो अभी कोई बात ही नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ कोविड से निकलने की बात कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने खास मेहरबानी की और ये हुकूमत और हुक्मरान की नेक नीयती की वजह से अल्लाह ये मदद करता है। दुनिया कह रही है, WHO कह रहा है कि पाकिस्तान हो रहा है कि हुक्मरान नेक है हमारे।
میں یہ نیک کا لفظ نہیں استعمال کیا. نیت نیک ہے. نیت ایک بات, دوسری نہیں, دونوں باتوں میں بڑا فرق ہے. ٹھیک ہے نا جی, کہ آپ یعنی یہ سرٹیفکیٹ میں تو نہیں دے سکتا کہ کون کتنا نیک ہے, لیکن یہ بہرحال اپنی آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نیک نہیں ہیں یا ان کی نیت نیک ہے؟ اچھا, میرا خیال ہے میں جو کہہ چکا ہوں وہ محاورے کی زبان ہے, آپ کو خود سمجھ ہے اس کی, اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے قرآن عظیم الشان کے اندر کہ اللہ تعالیٰ جب حکمران نیک نیت ہو تو وہ زمین سے بھی خزانے اگلتا ہے, آسمان سے بھی کرتا ہے, اور مصائب سے وہ نکال دیتا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ جس طرح پاکستان کورونا سے نکلا ہے, ٹھیک ہے, جس طرح بالکل تباہ شدہ ڈوبا ہوا ملک 2018 اگست میں عمران خان کو ملا ہے, اور یعنی 9 ارب ڈالر ٹوٹل تھے جیب میں, اور 6.5 ارب ڈالر اگلے سال واپس کرنے تھے. چنانچہ اس مصیبت سے نکل کے ملک کو یہاں لے ہیں. یعنی میں 2.5-3 سال کی یہ چیلنج سے بات کرتا ہوں, پاکستان میں کوئی ایک فارمر, کوئی ایک کسان, کوئی ایک ذمہ دار اس کو منافع نہ ہوا. میں چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں. تو معیشت تو آپ کی 65% آبادی زراعت سے متعلق ہے, وہ آگے بڑھے ہیں, لارج انڈسٹری بڑھی ہے, ایکسپورٹ بڑھی ہے, آپ کا سرپلس اکاؤنٹ جو ہے وہ چاہے تھوڑا بہت ہی ہوا ہے, بہتر ہوا ہے. اب آپ نے کی ہے فج فگرز کی بات. دیکھیں پاکستان کے جتنے ادارے ہیں ان فگرز کو سب مان رہے ہیں, ویئر ایز جو اسحاق ڈار کی آپ نے ذکر کیا ہے نا, اسحاق ڈار کو تو جرمانہ ہوا تھا پاکستان کو, ان کے فج فگرنگ کی وجہ سے جرمانہ ہوا تھا ایک, اور دوسرا یہ ہے کہ ورلڈ بینک پروجیکٹ کر رہا تھا کہ 2 پوائنٹ سمتھنگ رہ سکتی ہے, پروجیکٹ کر رہا تھا, اور فیکٹ جو آ گیا, یعنی جب ترقی ہونی ہی تو پتہ چلنا تھا نا جی. یہ تو نتیجتاً آپ کے ساتھ, اگر آج جو فگرز ہم دے رہے ہیں آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, کوئی اس سے کنٹرڈکٹ کر کے دیکھ لے گا, بتا دے گا کہ یہ فگر فجنگ ہے. ہم تو چیلنج دے کر ساری بات کر رہے ہیں نا. اسحاق ڈار نے تو پاکستان کو جرمانہ کرایا, اور باقی پی ایم ایل این کی حکومتوں نے, سابقہ حکومت نے, کبھی کارکے میں پھنس گئے, کبھی پی آئی اے کے وجہ سے پٹیل پھنس گئے. اچھا وقت آنے والا ہے انشاءاللہ حکومت مدت ایک تو پوری کرے گی. مدت کا تو سوال ہی چھوڑ دیں, ان کے اندر نہ باہر, آئی مین پارلیمنٹ کے اندر نہ پارلیمنٹ کے باہر, نہ اتنی جرت ہے, نہ ان کے مقاصد اس طرح عظیم ہے کہ یہ حکومت کو گرا سکیں. اپوزیشن اسی تنخواہ پہ کام کرتی رہے جو کر رہے ہیں. نثار کھوڑو صاحب, معیشت کے حوالے سے چیزیں اس وقت کچھ اچھی, مثبت, پازیٹیو اوپر جاتی ہوئی نظر تو آ رہی ہیں. زراعت کے حوالے سے فارمرز, ہماری بھی بات ہوتی ہے, فارمر بڑا خوش ہے, خاص طور پہ پنجاب کا فارمر, سندھ کا فارمر بھی خوش ہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ وہ بتا رہے ہیں کہ بہتر ہو رہی ہے, اس کے فگرز سب سامنے آ گئے ہیں, لیکن اس کے باوجود پیپلز پارٹی ماننے سے انکاری ہے, باوجود اس کے فگرز سب آپ کے سامنے ہیں. تو معیشت تو اچھی ہو رہی ہے. میں گزارش کروں, یہ بجٹری پریپریشن میں فگرز ہمیشہ آتی ہیں, اور یہ ایسٹیمیٹڈ فگرز ہوتی ہیں, ایسٹیمیٹس ہوتے ہیں, ایکچوئل فگرز نہیں ہوتے. اس لیے سوال اٹھتا ہے کہ یہ ان کے فگر اتھینٹک بھی ہیں یا جو عوام کو بتانے کے لیے. لیکن مثال کے طور پہ کھوڑو صاحب, معذرت آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, مثال کے طور پہ آپ زراعت کی بات اگر کر لیں تو جو کراپ پروڈکشن ہے وہ فگرز تو فج نہیں کی جا سکتی نا, یا وہ فگرز تو ایسٹیمیٹ پہ نہیں آ سکتے. اب میں جواب دوں جی. حکومت کے فگر خود ہی بتاتے ہیں کہ ہم نے کاٹن میں نقصان اٹھایا, 2 لاکھ بیل کم ہوئے, جس سے ایکسپورٹ ہو سکتا تھا, سب کچھ ہو سکتا تھا, لیکن کم ہوئے. میں نہیں, لیکن حکومت کے فگر خود کے ہیں. کاٹن اس سال کی ہے, اس سال کی کاٹن ہے جو کم ہوئی. شوگر کین کم ہوئی کیونکہ لوگوں نے آسرا اٹھا لیا کہ جی شوگر کین تو فائدہ مند تو اطراف رہا نہیں. کم شوگر کین ہونے کی وجہ سے کاشتکاروں کو کچھ زیادہ پیسے ملے ہوں گے. صرف ایک فصل ہے جو ویٹ کا فصل, جو سرپلس میں تھا, جو کچھ بھی ہے. لیکن پچھلے سال کی بات اگر چلتے ہوئے سال کی بات کریں تو اسمگلنگ کا اور شارٹیج کا کورونا کون ہوا, کس نے کہا؟ پرائم منسٹر نے خود کہا کہ جی شارٹیج ہوئی, اس لیے ہمیں امپورٹ کرنی پڑی, گندم کرنی پڑی. یہ ساری فگر بھی تو ہیں, آپ اس چیز کو اگنور کیسے کر سکتے ہیں؟ ان چیزوں کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ یہ جو آپ فگر بتا رہے ہیں یہ شاید اتھینٹک نہیں ہے. معیشت کی بحالی, پاکستان کا چلنا کس کو اچھا نہیں لگتا؟
हम सबको अच्छा लगता है कि पाकिस्तान बन सके, आगे चल सके, लेकिन हुकूमत अपना एतबार खत्म कर चुकी है। उसकी फिगर्स को मानने से लोग इंतजार कर रहे हैं। और इस तरह जी की अगर बात किसानों की बात चूंकि हो रही है, एक ब्रेक ले लूं ताकि आप तफसील से आके अपनी पूरी बात कर सकें। थोड़ी सी ब्रेक लेते हैं। ज़राअत की बात होगी या मईशत की, बजट की, तो तारिक फजल चौधरी साहब और एजाज चौधरी साहब इस पर जवाब देना चाहते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तारिक फजल साहब, देखिए जी, जिस तरह के एजाज चौधरी साहब ने कहा कि अगर पाकिस्तान में किसान इतने ही खुशहाल है, तो मुझे समझ नहीं आती कि वो सड़कों पे जो एहतजाज कर रहे होते हैं वो क्या मिठाइयाँ बांट रहे होते हैं, या हुकूमत के हाथ में कोई नारे लगा रहे होते हैं, फिर उसके ऊपर जो है वो डंडे भी बरसाए जाते हैं, उनके ऊपर जो है वो तशद्दुद भी किया जाता है। ये मनाजर आपने नहीं देखे? मीडिया पे आप फुटेज अभी भी मौजूद होंगी। मईशत क्या है? ये जो अदादो शुमार और जो अशारिया घुमाते रहते हैं ना, मैं हमेशा ये बात करता हूँ, या तो आवाम को ये कह दें कि हमारे जो ये फर्स्ट फिगर्स हैं ये खा लिया करें, या इन्हें कोई तावीज़ बना के कोई गले में बांध लें, या इशारिये जो हैं इनसे लोगों को पेट भरें। मुझे सिर्फ ये बता दें कि 2018 में कितने लोग, आप मेहरबानी करें बता दें, सतह गुर्बत से नीचे थे, आज कितने हैं? क्या उनमें इजाफा हुआ या कम हुआ है? ये है इंडिकेटर। इसाक डार इधर हो गया, इसाक डार उधर चला गया, फलाने ने फाइन कर दिया, ये बातें मैं बहुत सुनता रहता हूँ। अगर आपकी मईशत इतनी अच्छी होती और आपके पास लोग इतने लायक होते तो हफीज शेख साहब को ना लाते आप, जो जरदारी साहब के वजीर खजाना थे, और उन्हें आपने पहले तो सेनेटर बनाने की कोशिश की। मुबारक हो, सेनेटर साहब खुद तो बन गए, वो हार गए। अच्छा, जब वो हारे तो अचानक आपको एहसास हुआ ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुराने मैं अर्ज करता हूँ ना, सेनेटर उन्हें बना रहे थे, जाहिर है उन्हें पसंद थे इसलिए बना रहे थे ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। हार गए, अगले दिन उन्होंने फारिग कर दिया। तमाम महंगाई ये हफीज शेख की वजह से है। ले गए किसे आए? पीपल्स पार्टी के दूसरे वजीर खजाना को, शौकत तरीन को। वो भाई अब किस दुनिया में है? बेवकूफ हमें समझते हैं, आप मीडिया को समझते हैं, अवाम को समझते हैं, मीडिया को नहीं। अगर आप हीरो हैं, नहीं, क्योंकि ये मीडिया को नहीं समझते, ये जरिया है ना आपकी आवाज आगे पहुंचाने का। तो मतलब इतने आप हीरो हैं, तो आप ये आप इसाकदार ही रह गया एक, जिसको ट्राई करना बाकी है। वरना तो आपने जरदारी साहब के दौर के तो सारे आपने ट्राई कर लिए हैं, और उसके सरों के ऊपर आप कह रहे हैं कि मैशत बहुत अच्छी है। हम आपको बजट से पहले तमाम अदादो शुमार देंगे। 2018 में क्या था, आज क्या है। ठीक है जी, अदादो शुमार ये जो होता है ना, ये वो अपना ग्राफ और रेशो और परसेंटेज, ये तो कोई मेरे मशियात ही समझ सकता है ना। ये आपके जो करोड़ों लोग प्रोग्राम देख रहे हैं वो तो नहीं समझ सकते। मुझे तो ये पता है यार कि पहले हमारा 20,000 में हमारे घर में कितनी रोटी, कितना आटा, कितनी चीनी, कितनी सब्जी, कितनी दाल आती थी, और आज जो 20,000 में हमारे घर में क्या आ रहा है। दुरुस्त बात है। दवाई मिल रही है, नहीं मिल रही, फीस बहुत अदा हो रही है, नहीं हो रही, बिजली का बिल उतने ही बल्ब, उतने ही पंखे 2018 में थे, बिल क्या आता था, वही इस्तेमाल आज है, बिल क्या आ रहा है। लोगों से पूछिए, आपको बता देंगे। वैलिड पॉइंट है। टाइम भी खत्म हो रहा है, इजाज़त साहब इसका जवाब भी ले पहले मैं असल में आपने ना बहुत सारा लंबा खोल दिया, और अगर आपकी मईशत इतनी अच्छी जा रही थी तो फिर हफीज शेख को हटाया क्यों? देखिए, मैं आपसे एक बात कर सकता हूँ, वो हफीज शेख वाली बात तो ये हाथ तो PMLN के साथ हो गया, वो कौन सा ये चीज छोड़ देना, जो भी हुआ, लेकिन आपकी मईशत भी तो छोड़ देना। मईशत तो आपकी अच्छी जा रही है। मैं आपको एक बात कर रहा हूँ, जो बात मैंने की थी ना तारिक फजल साहब ना खोड़ो साहब उसको इनकार कर सकते हैं। जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, ये तो आप कह सकते हैं कि जो टारगेट था कॉटन उसके कम हुई, या आप कह सकते हैं जो वीट थी उसके टारगेट से कम हुई, लेकिन ये आप नहीं कह सकते फार्मर को कोई नुकसान हुआ। मैं दावे से कह रहा हूँ, आप किसी चैलेंज के साथ कह रहा हूँ कि मुनाफा हुआ। मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूं, पूरे जितना मर्जी प्रोग्राम कर लें, मैं फार्मर की पाकिस्तान में क्या हालत है आपका अंदाजा करें। पिटनियां भी गंदम के अंदर, मकई के अंदर, कॉटन के अंदर, मर गए लोग बेचारे। यानी आप नेम एनी क्रॉप, फलों के अंदर मुनाफा हुआ उसे, और 1100 रुपया तो इसी हुआ। 2 लाख कम होने, देखिए मैं यही तो कह रहा हूँ, कम होने के बावजूद जिसकी लागत थी उसको मुनाफा हुआ, उसको मुनाफा हुआ। ठीक है, ये जो इतना आपको अमन अमान नजर आता है ना, सवाए PDM के अलावा, तो ये सवाए इनके मुंह के ऊपर ही सारा कुछ चढ़ा हुआ। हालांकि इनको जो भी महंगाई है या जो परेशानी है, आवाम को कोई परेशानी नहीं है। यानी लोग खुश हैं, चौधरी साहब की जो लोग खुश हैं, ये है ना, लोग खुश हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लोग खुश हैं, सिर्फ PDM परेशान है। मैंने आपसे जब ये कहा, खौफे खुदा करो जी, खौफे खुदा देखो, मैं आप कहते हैं लोग खुश हैं। आप ना मेरी ना मेरे तजर्बे पे तबसरा करें, ना मेरी उम्र पे तबसरा करें। मैं आप कह रहे हैं पाकिस्तान के अवाम खुश हैं, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह खुश हैं, लोग शुक्र अदा कर रहे हैं
एहसास प्रोग्राम के तहत इतने मुश्किल वक्त के अंदर यानी जितना 200 अरब रुपया, 200 जो मत नहीं, आप कमेंट के बाद आपके पास जुबान नहीं है, आज आपके पास जुबान नहीं है, तारिक फजल जुबान भी है, ज़मीर भी है, जुबान नहीं है, आप लोगों के पास दोनों नहीं है, जुबान भी नहीं है। आज जो ये कह रहे हैं आप एक मफरूर आदमी और मुजरिम को आप उसकी पैरवी न कर रहे होते, आपकी कोई अखलाकी बुनियाद भी नहीं है। अखलाकी बुनियाद आपकी जो है ना, वो सारे अल्हम्दुलिल्लाह उससे ज्यादा कोई बाखलाक और बाकिरदार कोई बंदा नहीं। कौन सी बाकिरदार? आपके पीछे पाकिस्तान की लाशें लगी, यहाँ से भाग गए आप, आपको यस आप सारे जातियात पे ना आप भी बाकिरदार हैं, आप दोनों से अपने लीडर जैसे। आप दोनों से रिक्वेस्ट होगी अगर हम जातियात पे ना जाएं, बिल्कुल आप जातियात पे आना शुरू हुए। आप मुझे कह रहे हैं आपकी इतनी उम्र है, आपका इतना तजुर्बा है, क्यों कह रहे हैं? क्यों कह रहे हैं? बिल्कुल आप गलत कह रहे हैं। मैं कहता हूँ बिल्कुल, मैं 65% आबादी जो देहात से ताल्लुक रखती है, ये पता लग जाएगा, ये पता चल जाएगा आपको। मैं आपसे अर्ज करता हूँ जितनी तबाही आप लेकर आए थे पाकिस्तान की, वो तो हम नहीं लेकर आए, लोगों को दवाई वो तबाही तो हम नहीं लेकर आए। आटा नहीं मिल रहा, आटा भी मिल रहा है, दवाई भी मिल रही है, चीनी भी मिल रही है, लाइनें लाके आपको 1 किलो चीनी मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह सबको मिल रही है चीनी। आपको नहीं मिल रही तो आप आ जाए, मैं किसी रिटेल स्टोर पे आपको ले जाऊंगा, घंटा लाइन में खड़ा हूँ, आ जाए, फिर 1 किलो चीनी मिलेगी। जी आपके वक्त में 140 रुपए की चीनी नहीं बिकी, बोले कितने दिन बिकी? 101 दिन बिकी ना, 2018 में कितने की थी? कितने की बिकी ना, 55 रुपए की थी, हम छोड़ के गए थे। अब भी आज 85 रुपए की बिक रही है, जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 2 घंटा लाइन में लगना पड़ता है। कभी पूरे आपके दौर के अंदर किसान को अगर बर वक्त 15 दिनों में पैसे मिले हो गन्ने के किसान को, तो मैं चैलेंज करता हूँ ये बता दें, इनके सारे वक्त के अंदर 15 दिन के अंदर अंदर गन्ने के किसान को पूरी पेमेंट होगी। उस पेमेंट होने की वजह से उसने गंदम की बेहतर काश्त की। मुझे एक गुजारिश करने की इजाजत दीजिएगा। एक चीज मैं यहाँ पे जरूर क्लियर कर दूं कि जो उन्होंने तजुर्बे और उम्र की बात की, वो आपकी सीनियरिटी, आपके एहतराम में की होगी, वो जातियात पे बिल्कुल नहीं की होगी। यही बात है, लेकिन जो आपकी महंगाई का इशू है, वो तो आपके प्राइम मिनिस्टर खुद भी तस्लीम करते हैं ना कि लोग महंगाई से परेशान हैं। नहीं तो मैं तो ये नहीं, मैं तो बात सारी गुफ्तगू बात करते हैं गरीदा, सारी गुफ्तगू हो रही थी फसलों पे, किसान पे, मैंने उसी बात को आगे बढ़ा। उसके आगे महंगाई तो है, महंगाई से लोग परेशान तो है कि जो आपकी 25-30% शहरों के अंदर आबादी है, जो मुलाजिम पेशा है, जो दिहाड़ीदार है, बिलाशुबा यानी 15 महीने कोविड के जिस मुल्क में गुजर जाएं, वहां पर 12-12 हजार रुपया अगर 155 पहले की महंगाई जारी है, 1 करोड़ 55 लाख घरों तक पहुंच जाए, पहले की महंगाई जारी है। लोग कोविड से यानी हमने मुसीबत के वक्त के अंदर अपने आम आदमी का ख्याल रखा। कोविड से पहले बिजली में बिजली की वजह क्या है? IPPs, RPPs, अगर इन्होंने ना ये किए होते बढ़ जाएगी, झूठे नहीं हुई, डिसऑनेस्टी पे मबनी मुआहदे न किए होते तो जी ये बिजली की हालत ना होती। क्यों महंगी बिजली है? यानी इस वक्त बिजली की प्रोडक्शन हो रही है 4-5 सेंट पे। अब जवाब देना चाहेंगे लेकिन टाइम नहीं, आप मुझे बताइए क्या 14-15 सेंट के ऊपर आपने मुआहदे नहीं किए? 4-5 सेंट में अब बन रही है बिजली। अल्लाह के फजल से डैम बना रहे हैं। आखिर में आके डिबेट इंटरेस्टिंग है क्योंकि मईशत की, आवाम के मसाइल की डिबेट जहां पर भी हो वहां हर जगह से जज्बात जो है फ्लेयर अप हो जाते हैं आवाम के लिए। आई विश के टाइम थोड़ा ज्यादा होता, इस डिबेट को हम और बढ़ा लेते। बहुत बहुत शुक्रिया था आज का प्रोग्राम जनाब एजाज चौधरी साहब, तारिक फजल चौधरी साहब, निसार खोड़ साहब। माजरत आपको बिल्कुल एंड पे टाइम नहीं मिला, इसके लिए माजरत बहुत बहुत। I'll see you tomorrow, inshallah. Allah Hafiz.